बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का टॉपिक दिल को हिला देने वाला है। ये सिर्फ एक कहानी नहीं बल्कि होशियार रहने की दावत है। क़यामत से पहले जो सबसे बड़ा फितना आएगा वो होगा दज्जाल का फितना। इस बारे में तफसील से हमें बताया है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, ताकि उम्मत तैयार रहे, गाफिल ना हो। दज्जाल लफ्ज़ का मतलब है बहुत बड़ा धोखेबाज। वो हक को झूठ और झूठ को हक बनाकर दिखाएगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर क़यामत तक दज्जाल से बड़ा कोई फितना नहीं। सोचिए, जितने भी इम्तिहान आए, सबसे बड़ा फितना दज्जाल का होगा। हदीस में आता है, वो एक आंख से काना होगा, दूसरी आंख उभरी हुई होगी, उसके माथे पर काफिर लिखा होगा। हर मोमिन उसे पहचान लेगा। वो जवान होगा, घुंघराले बाल होंगे, जिस्म मजबूत होगा। ये सब डिटेल इसीलिए बताई गई ताकि कोई मोमिन धोखा न खाए। दज्जाल कहाँ से निकलेगा? रिवायत में आता है कि वो खुरासान के इलाके से निकलेगा, फिर धीरे धीरे दुनिया में फैल जाएगा। वो पूरी दुनिया में घूमेगा, लेकिन दो जगह दाखिल नहीं हो सकेगा, मक्का, मदीना। फरिश्ते इन दोनों शहरों की हिफाजत करेंगे। यहाँ सबसे ज्यादा लोग कंफ्यूज होते हैं। दज्जाल के पास अजीब कुदरत होगी। वो आसमान को हुक्म देगा, बारिश होगी, जमीन को कहेगा, फसल उगा देगी, मरे हुए को जिंदा जैसा दिखा देगा, जन्नत और जहन्नुम जैसा नजारा दिखाएगा। लेकिन याद रखो, ये सब अल्लाह की तरफ से इम्तिहान होगा। लोग क्यों धोखा खाएंगे? क्या वजह होगी कि लोग एक झूठे को रब मान लेंगे? सोचो, अगर कोई आदमी आपके सामने मुर्दा को जिंदा कर दे, आप अपनी आंखों से देखो कि एक लाश उठकर चलने लगे, दिल हिल जाएगा या नहीं? सोचो, अगर वो हाथ उठाए और सूखी जमीन पर बारिश बरसने लगे, सालों का कहत खत्म हो जाए, क्या लोग उसे कुदरत वाला नहीं समझेंगे? सोचो, अगर गरीबी खत्म हो जाए, लोगों के घर में राशन आ जाए, दौलत आ जाए, हर तरफ हरियाली हो जाए, कितने लोग ईमान पर कायम रहेंगे? यही वजह है कि ये फितना सबसे बड़ा होगा। इंसान अक्सर सच नहीं, फायदा देखता है, और दज्जाल फायदा दिखाएगा। इसीलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ सिखाई, हर नमाज में, हर तशाहुद के बाद, ताकि उम्मत होशियार रहे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स सूरह कहफ की पहली और रिवायत में आखिरी 10 आयात याद करेगा, वो दज्जाल के फितने से महफूज रहेगा। क्यों? क्योंकि सूरह कहफ ईमान को मजबूत करती है। ये दुनिया के फितनों से बचना सिखाती है। ये बताती है कि असली कामयाबी अल्लाह की इताअत में है। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन फितनतिल मसीहिद दज्जाल। मतलब, या अल्लाह, मैं मसीह दज्जाल के फितने से तेरी पनाह मांगता हूँ। सोचो, जिस फितने से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद पनाह मांगी, वो कितना बड़ा होगा। सबसे बड़ा चीज क्या होगा? ना पैसा, ना ताकत, सिर्फ ईमान। अगर ईमान मजबूत होगा तो दुनिया का कोई फितना हिला नहीं सकता। जब दज्जाल जाहिर होगा तो उसका दौर सिर्फ 40 दिन का होगा, लेकिन ये 40 दिन आम 40 दिन नहीं होंगे। रिवायत में आता है, पहला दिन 1 साल के बराबर होगा, दूसरा दिन 1 महीने के बराबर, तीसरा दिन 1 हफ्ते के बराबर, बाकी दिन आम दिनों जैसे। सोचो, एक दिन जो 1 साल जितना लंबा हो, इंसान का सब्र कितनी देर तक टिक पाएगा? सहाबा ने पूछा था, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब एक दिन 1 साल जैसा होगा तो क्या एक दिन की नमाज काफी होगी? जवाब मिला, नहीं, उसका अंदाजा लगाकर नमाज अदा करना। इसका मतलब दज्जाल का फितना सिर्फ फिजिकल नहीं होगा, वक्त का निजाम भी बदल जाएगा। लोग दिमाग से कमजोर हो जाएंगे, उन्हें कुछ समझ नहीं आएगा, और जब लोग कमजोर हो जाएंगे तब वो गलत फैसला करने लगेंगे। ये सिर्फ एक शहर का फितना नहीं होगा, ये पूरा दुनिया का फितना होगा। दज्जाल पूरी दुनिया में घूमेगा, हर जगह अपना पावर लगाएगा। जो उसको माने उसके लिए अनाज, जो इनकार करे उसके लिए भूख, जो सजदा करे उसके लिए दौलत, जो मना करे
اس کے لیے تنگی۔ سوچو، اگر تمہارے بچے بھوکے ہوں، گھر میں کھانا نہ ہو اور سامنے ایک آپشن ہو، صرف مجھے رب مان لو، سب مل جائے گا، کتنے لوگ ایمان پر قائم رہیں گے؟ وہ کہے گا میں تمہارا رب ہوں، میں تمہیں زندگی دیتا ہوں، میں تمہیں روزی دیتا ہوں۔ لوگ کہیں گے ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ سب سے خطرناک چیز کیا ہوگی؟ لوگ اس کا پروپیگنڈا خود پھیلائیں گے۔ روایت میں آتا ہے کہ کمزور ایمان والے، دنیا کے لالچی، علم سے دور لوگ اور کچھ خاص علاقوں کے لوگ سب سے پہلے اس کا ساتھ دیں گے۔ جو لوگ صرف ظاہری چیز دیکھتے ہیں وہ سب سے پہلے پھنسیں گے۔ مومن لوگ کم ہوں گے، وہ ایک جگہ جمع ہوں گے، اپنا ایمان بچائیں گے، سورہ الکہف پڑھتے رہیں گے، دعا کرتے رہیں گے۔ ان کا کھانا کیا ہوگا؟ روایت میں آتا ہے تسبیح اور تحمید ان کے لیے روزی کا کام کرے گی، یعنی اللہ ان پر خاص رحم کرے گا۔ فتنہ اتنا بڑا کیوں؟ کیونکہ دجال جھوٹ کو سچ کی طرح دکھائے گا۔ اس کے پاس دو چیزیں ہوں گی، ایک جنت جیسی چیز، ایک جہنم جیسی چیز، لیکن اصل میں اس کی جنت جہنم ہوگی، اس کی جہنم جنت ہوگی، یعنی جو اس کی آگ میں جائے گا اصل میں محفوظ ہوگا، اور جو اس کی نعمت میں جائے گا اصل میں تباہ ہوگا۔ سب سے خطرناک سین۔ سوچو، لوگ لائن لگا کر اس کے پاس جا رہے ہیں، وہ روزی دے رہا ہے، دولت دے رہا ہے، زمین کو ہرا بھرا کر رہا ہے، اور ایک مومن کونے میں کھڑا ہے، بھوکا ہے، کمزور ہے۔ لوگ اس کا مذاق اڑا رہے ہیں، لیکن وہ سجدہ صرف اللہ کو کرتا ہے، وہ جھکتا صرف اپنے رب کے سامنے ہے۔ یہی اصلی جیت ہے، یہی اصل کامیابی ہے۔ لوگ اسے روکیں گے، ڈریں گے، کہیں گے مت جاؤ، لیکن وہ کہے گا تو جھوٹا ہے۔ دجال اسے شہید کرے گا، لوگ سمجھیں گے سب ختم ہو گیا، پھر اللہ کے حکم سے وہ زندہ ہوگا۔ دجال پھر کہے گا اب مان لو مجھے رب، لیکن وہ جوان پھر کہے گا اب مجھے اور یقین ہو گیا کہ تو جھوٹا ہے۔ سبحان اللہ، یہ ہوگا سب سے بڑا ایمان کا لیول۔ جان چلی جائے لیکن عقیدہ نہ بدلے۔ جب 40 دن اپنے آخری موڑ پر ہوں گے، جب دنیا لگ بھگ اس کے قبضے میں ہوگی، تب آسمان سے نظام بدلے گا، نزول ہوگا عیسیٰ ابن مریم۔ وہ حق کے فائنل نشان کے طور پر آئیں گے۔ ان کا مشن ہوگا دجال کا خاتمہ۔ آخری چیس ہوگی، دجال بھاگے گا۔ جو خود کو رب کہتا تھا وہ اپنی جان بچاتا پھرے گا۔ آخرکار لڈ کے مقام پر عیسیٰ ابن مریم اسے قتل کر دیں گے، اور اس کے گرتے ہی لوگ سمجھ جائیں گے حق کبھی نہیں ہارتا۔ اور جب دجال کا ختم ہو جائے گا تو دنیا ایک نئے دور میں داخل ہوگی۔ عیسیٰ ابن مریم انصاف قائم کریں گے، ظلم ختم ہو جائے گا، امن پھیل جائے گا۔ روایت میں آتا ہے زمین برکت سے بھر جائے گی، مال اتنا ہوگا کہ لینے والا نہیں ملے گا، نفرت کی جگہ محبت ہوگی، جانور تک امن میں ہوں گے، لوگ سکون کی زندگی گزاریں گے۔ لیکن یاد رکھو، یہ امن ان لوگوں کے لیے ہوگا جو فتنے کے دور میں ایمان پر قائم رہے۔ آج کا پیغام: دجال کا فتنہ صرف فیوچر کا ٹاپک نہیں ہے، آج بھی چھوٹے چھوٹے دجال موجود ہیں۔ جھوٹ کو سچ بنا کر دکھانا، میڈیا والے، شو آف ریلیجن، دنیا کو رب بنا لینا، یہ سب گناہ ہے۔ اگر آج دجال آ جائے، کیا ہم سورہ کہف یاد کرتے ہیں؟ کیا ہم نماز پکی کرتے ہیں؟ کیا ہم سچ کے لیے کھڑے ہو سکتے ہیں؟ رمضان ہمیں تیار کرتا ہے، روزہ نفس کو کنٹرول کرتا ہے، قرآن روشنی دیتا ہے، نماز اللہ سے جوڑتی ہے۔ دنیا کے ہر دور میں جھوٹ نے زور لگایا ہے۔ فرعون نے کہا تھا میں تمہارا سب سے بڑا رب ہوں، دجال بھی یہی کہے گا، لیکن ہر بار حق جیتا ہے، جھوٹ ہارا ہے۔ اس لیے ڈر کے نہیں، تیاری کے ساتھ جینا ہے۔ اللہ ہم سب کو دجال کے فتنے سے محفوظ رکھے، ہمیں ان لوگوں میں شامل کرے جو سچ پر قائم رہتے ہیں۔ آمین۔ اسی طرح کے اسلامک واقعہ دیکھنے کے لیے
और इस्लामिक बातें जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और आगे दोस्तों में शेयर करें। अस्सलामु अलैकुम।